नजम साहब हमारे साथ में शामिल हो गए हैं यूके से। नजम साहब, हमारे स्काइप में थोड़ा सा इशू हो गया था, इसलिए थोड़ी सी देरी हो गई, माफी चाहते हैं इसके लिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिस्टर पवन कैसी हैं आप? जी बिल्कुल ठीक है नजम साहब, आप बताइए आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। और आपके तमाम सुनने वालों को, हमारे सुनने वालों को रेडियो तराना के ज़रिए और जो हमारी फेसबुक पर साथ हैं, आप सबको एक मरतबा फिर वेलकम करते हैं हमारी इस रमज़ान 2018 एहतसाब अकाउंटेबिलिटी ट्रांसमिशन पर। और आपके लिए दुआ भी कर रहे हैं कि आपके लिए रमज़ान मुबारक साबित हो, और ये उम्मीद कर रहे हैं कि आप ज़रूर ये एफर्ट कर रहे होंगे विद द बेस्ट ऑफ योर एबिलिटी कि ये महीना आपके लिए बरकत वाला, क्योंकि महीना तो है ही बरकत वाला, लेकिन हम उसमें से कितनी बरकत अपने घर में लेकर आते हैं ये हम पे डिपेंड करता है, हमारी एफर्ट पे डिपेंड करता है। जी सिस्टर पवन। जी नजम साहब, जो सवाल कल सुबह आया था, और बिफोर, इससे पहले कि मैं भूल जाऊं, तो किसी ने मेरे पास में सवाल भेजा था, व्हाई ओनली 1 मंथ इज सो इम्पोर्टेंट। इसलिए कि सबसे पहले तो अल्लाह ने इसको हुर्मत वाला महीना, यानी एक अहम महीने का दर्जा दिया है कुरान मजीद में। और दूसरी उसकी जो बहुत बड़ी वजह, एक तो ये कि अल्लाह का हुक्म है, दूसरी एक बहुत बड़ी वजह जो उसकी समझ में आती है कि शहरु रमदान अल्लज़ी, रमजान का महीना वो है, उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि इस कायनात का जो ये एक सबसे बड़ा मुअज्जा, ये मिरेकल, कि जिसके जरिए अल्लाह ने खिताब किया इस कायनात के साथ। क्योंकि ये दुनिया, जब से इंसान आ रहे हैं और जब तक इंसान आते रहेंगे, ये बात गौर से सुनिए, कि वो जाने या ना जाने, यानी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, उनकी जिंदगी में सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है, उनकी जिंदगी में जो सबसे बड़ी खबर है, जो सबसे बड़ा सवाल है, वो खुद अल्लाह की जात है, क्रिएटर ऑफ द मैनकाइंड। चाहे वो दीन को मानते हो या ना मानते हो। बहुत सारी दुनिया में इस वक्त बहुत सारे लोग, बहुत बड़ी तादाद है उनकी, जो सिर्फ और सिर्फ साइंस को मानती है। और अगर आप साइंस की भी बुनियाद पे जाएंगे, उसकी भी जड़ में जाएंगे, तो उनको भी तलाश है जवाबात की, सवाल की। और एक्चुअली वो सवाल है क्या, कि ये क्रिएशन क्या है। और जब आप क्रिएशन पे सवाल कर रहे हैं, तो इनडायरेक्टली आपका सवाल क्रिएटर के बारे में ही है, कि ये है क्या, कैसे हो गया, कहां से आए हैं, कहां जा रहे हैं। अनलिमिटेड सवाल है इंसानियत के, हर दौर में, चाहे वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखते हो। तो अल्लाह खुद एक, कुरान मजीद में लिखा है, नबून अजीम, एक अजीम खबर है जिसके बारे में लोग सवाल करते हैं, मुख्तलिफ मुख्तलिफ तरीके से सवाल करते हैं। किसी भी इल्म के बारे में सवाल करते हैं, आप दुनिया के बारे में सवाल करते हैं, आप किसी भी चीज के बारे में सवाल करते हैं इस कायनात की, एक्चुअली आप उस मालिक के बारे में ही सवाल कर रहे हैं। जब कोई आपके घर पे आके किसी चीज के बारे में सवाल करेगा, तो एक्चुअली उसका जवाब तो आप ही देंगे, क्योंकि आप उस घर के मालिक हैं। तो सवाल तो वो आपसे ही हो रहा है। तो शहर रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, तो वो जो इतनी बड़ी इंसानियत, ट्रिलियंस भी कम पड़ जाएंगे, कब से इंसान आ रहे हैं, कब तक आते रहेंगे, उनके जहनों में, उनकी जिंदगियों में जो सबसे बड़ा सवाल है, जिससे वो मांगते रहे, जिसको पुकारते रहे, जिससे अपनी ख्वाहिशात मांगते रहे, जिससे दुआएं करते रहे, जिससे उम्मीद लगाते रहे, तकलीफ में, खुशी में, हर सिचुएशन में, जिसके आगे वो झुकते रहे, जिसके आगे हाथ उठाते रहे, चाहे वो हाथ इस तरह उठाते रहे, बांध के उठाते रहे, नील डाउन होकर उठाते रहे, चर्च में, टेंपल में, मस्जिद में, किसी भी जगह पर। उसने जब इंसानियत से बात की, जो इंसान सोच भी नहीं सकता किसी भी दौर में। इंसान हर दौर में वन वे इबादत करता आया है, वन वे दुआ मांगता आया है, और उसको जवाबात चाहिए होते हैं। तो अल्लाह ने जब वो जवाबात, जब वो गुत्थियां जो सुलझाई, वो जो हमारी नफ्सियात के जो प्रॉब्लम्स, वो जो हमारी जिंदगियों के जो रिश्ते बैलेंस नहीं होते, वो जो हमसे जस्टिस सिस्टम नहीं संभलता, हमसे इकोनॉमी नहीं संभलती,
اللہ ایک سمندر کے باٹم سے لے کر کائنات کی بلندیوں تک جو وہ رزق دے رہا ہے ہر چرند پرند کو، ہر لیونگ بینگ کو، وہ جو سب کا رازق ہے، ہم سے اپنی ایک گھر کی اکانومی ساری زندگی نہیں سنبھلتی. تو یہ جتنے بھی ہمارے مسائل اور پرابلمز اور پریشانیاں، اس کو جب ایڈریس کیا اللہ نے اپنے نبی تمام انبیاء کے ذریعے ہر دور میں، اور خصوصاً جب قرآن کی بات آتی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ذریعے جب پوری انسانیت کو خطاب کیا، یا ایہا الناس، او مینکائنڈ، انسانیت میں ہر طرح کے لوگ آ گئے، تو سوچیے کہ وہ کتنا بڑا میریکل ہوگا. آج ہم چھوٹی چھوٹی ایجادات کو میریکل بولتے ہیں کہ اس صدی کا سب سے بڑا میریکل، اس صدی کا سب سے بڑا میریکل. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میریکلز ہوتے رہیں گے جیسے جیسے انسان آگے بڑھتا جائے گا، لیکن دی الٹیمیٹ میریکل is the communication with the creator of this universe. اس سے بڑا کوئی معجزہ، اس سے بڑا کوئی میریکل ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کا اللہ کے ساتھ رابطہ ہو جائے. دنیا جنریشنز گزر گئی اسی آس میں، اسی ایفرٹ میں، اور اکثر ہم رانگ نمبر ہی ملاتے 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 اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. ہم ریسرچ کرتے نہیں ہیں. ہم جس گھر میں پیدا ہوتے ہیں، جن خیالات کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، جس سچویشن میں ہوتے ہیں، ہم اس سے باہر کبھی ڈھونڈتے ہی نہیں ہے رب کی ذات کو کہ ذرا چیک تو کریں، ذرا ریسرچ تو کریں. جتنی ریسرچ ہم ایک شرٹ خریدنے کے لیے، گاڑی خریدنے کے لیے کرتے ہیں گوگل پہ، اتنی بھی ریسرچ اگر ہم دین کے لیے کر لیتے کہ یہ جو میرے خیالات ہیں، میرے بلیفز ہیں، یہ جو میری سوچ ہے، یہ جو میری کنفیوژنز ہیں، کیا اس کے جوابات ہیں، تو یقین کریں کہ جواب مل جاتا. کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی 186 نمبر آیت میں کہ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جواب دیتا ہوں، رسپونڈ کرتا ہوں پکارنے والے کی پکار کا، جب بھی پکارتا ہے. کوئی دن، کوئی خاص ٹائم، کوئی اوکیزن کا محتاج نہیں ہے. نعوذ باللہ. تو اجیبو، جواب دیتا ہوں، دعوت الداعی اذا دعان، پکارنے والے کی پکار کا، دعا کرنے والے کی دعا کا، جب بھی پکارتا ہے. تو اللہ کا جواب تو آ رہا ہے، میری ٹرانسمیشن بند ہے، میں صحیح جگہ پہ ڈھونڈ نہیں رہا، میرا چینل کہیں اور ٹیون ہوا ہے. تو اللہ نے اسی کتاب کے ذریعے انسانیت کے ساتھ خطاب کیا. تو رمضان کا مہینہ تو آٹومیٹکلی امپورٹنٹ ہو ہی گیا کہ شہر رمضان الذی، رمضان کا مہینہ، انزل فیہ القرآن، جس میں نازل کیا گیا قرآن. کیوں نازل کیا گیا؟ ہدی للناس، کیونکہ انسان کے پاس ہدایت نہیں تھی، کسی دور میں نہیں تھی، کسی ہر دور میں نہیں ہوگی. اس کو ہدایت دی جاتی ہے. ورڈ مما، ممی، امی، یہ بھی سکھایا جاتا ہے. انسان اتنا بلینک پیدا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ الذی اخرجکم من بطون امہاتکم، وہ وہی ہے جو تمہیں تمہاری ماؤں کے بطنوں سے نکالتا ہے. لا تعلمون شیئا، کہ تمہیں کچھ بھی علم نہیں تھا. ہم بلینک آتے ہیں اس دنیا کے اندر، ایک ماں کا ورڈ بھی ہمیں سنا کے ڈالا جاتا ہے ہمارے اندر. تو ہدایت کہاں سے آئے گی ہمارے پاس؟ زندگی سٹیبل کرنے کی، اپنے رشتوں کو سنبھالنے کی، انسیکیورٹی سے لڑنے کی، فیئر سے باہر نکلنے کی. کہاں سے آئے ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ یہ سوالات کے جوابات ہدایت کی صورت میں اللہ نے اسی قرآن کے ذریعے انسانیت کو دیے. اور رمضان کے مہینے میں قرآن کا نزول شروع ہوا. اس لیے رمضان کا مہینہ بہت اہم ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ایک ہی مہینہ صرف عبادت کا یا ایک ہی مہینہ امپورٹنٹ ہے. جو اس مہینے میں محنت کر لیتا ہے، کیونکہ یہ مہینہ ریمائنڈر ہے، یہ مہینہ ایک ورک شاپ ہے، یہ مہینہ ایک پریکٹس ہے کہ جب آپ کو انوائرمنٹ اور ماحول ملتا ہے، اللہ کی بات ہونا شروع ہو جاتی ہے، اللہ کا ذکر ہونا شروع ہو جاتا ہے. 2 بلین مسلمان اس دنیا کے اندر روزہ رکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو آس پاس لوگ بھی سوال کریں گے، آس پاس لوگ بھی پوچھیں گے اس کے بارے میں. اس کا مطلب ہے کہ جب یہ مہینہ آتا ہے تو وہ آتا ہی اس لیے ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنا احتساب کرو، اپنی سیلف اسیسمنٹ کرو. کیونکہ اگر اس مہینے میں سیلف اسیسمنٹ کر لی تو باقی 11 مہینے وہی ٹیمپو، وہی انرجی، وہی ایمان، وہی کلیئرٹی آف مائنڈ ہمیں بہت ساری کنفیوژنس اور آنے والی مصیبتوں سے، تکلیفوں سے، ہرڈل سے بچا لے گا. اس لیے یہ مہینہ بہت امپورٹنٹ ہے. جی